السلام علیکم ناظرین، ایم پی کرنٹ نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ خبروں کے ساتھ میں سید احمد علی۔ آئیے ناظرین دیکھتے ہیں سب سے پہلی۔ عالم اسلام ہی نہیں بلکہ ساری دنیا میں رمضان کی آمد کے ساتھ ہی مساجد میں رونقیں بڑھ گئی ہیں۔ ملک بھر کے مساجد میں روح پرور مناظر، نماز تراویح کی ادائیگی کے لیے لاکھوں نمازیوں کا سمندر مساجد میں امڈ آیا۔ تفصیلات کے مطابق رمضان المبارک کا چاند پیر کو نظر آتے ہی ملک بھر میں تراویح کی روح پرور منظر دیکھے گئے۔ عوام نے بابرکت مہینے کی مناسبت سے ایک دوسرے کو مبارکباد دینے کے ساتھ ہی پہلی نماز تراویح کی ادائیگی کے لیے مساجد کا رخ کیا۔ وہیں حیدرآباد میں بھی مسلمان رمضان کا چاند نظر آنے کے بعد ہی مساجد بھر گئے ہیں اور تراویح کی نماز کے روح پرور مناظر دیکھے گئے۔ تاریخی مکہ مسجد میں رمضان کے آغاز کے ساتھ ہی پہلی تراویح ادا کی گئی، جس میں ہزاروں فرزانند توحید نے حصہ لیا۔ مکہ مسجد میں نماز تراویح کے روح پرور منظر دیکھے گئے۔ مکہ مسجد میں تراویح کے پرنور تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ حیدرآباد میں خاص طور پر پرانے شہر میں رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی بازاروں کو سجایا گیا۔ عشاء کی نماز کے بعد تراویح کے دوران قرآن پاک کی تلاوت سے سارا شہر گونج اٹھا۔ حیدرآباد کے علاوہ تلنگانہ کے مختلف علاقوں میں خواتین کے لیے بھی تراویح کا خصوصی انتظام کیا گیا تھا، جہاں خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مرکزی حکومت کے نافذ کردہ CAA قانون پر اپنا شدید رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ لوک سبھا انتخابات کے پیش نظر CAA کو نافذ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں شہریت ترمیمی قانون پر اعتراض ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مرکز کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ان لوگوں کو پناہ دیں جو مذہب کی بنیاد پر نہیں بلکہ ظلم و ستم کا شکار ہیں۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا CAA قوانین کو 5 سال تک زیر التوا کیوں رکھا گیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ مرکز کو بتانا چاہیے کہ CAA کو اب کیوں لاگو کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ CAA NRC اور NPR کو مسلمانوں کو نشانہ بنانے لگایا گیا ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने अहल वतन को रमज़ान की मुबारकबाद दी है। उन्होंने इस ताल्लुक़ से ट्वीट किया। नरेंद्र मोदी ने अपने पैगाम में कहा है कि अहल वतन को रमज़ान की मुबारकबाद। दुआ है कि ये मुक़द्दस महीना हर किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ, बेहतर सेहत और खुशहाली लाए। नरेंद्र मोदी हुकूमत ने मुल्क भर में CAA नाफिज करने के फैसले पर अमलावरी शुरू कर दी है। बीजेपी ने 2019 लोकसभा इंतखाबात से कबल अपने मंशूर में शहरियत तरमीमी कानून CAA को शामिल किया था और अब 2024 लोकसभा इंतखाबात के ऐलान से ऐन कबल इसको पूरे मुल्क में नाफिज करने से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके तहत अब 3 पड़ोसी ममालिक की अक़लियतों को हिंदुस्तान की शहरियत मिल सकेगी। इसके लिए उन्हें मरकज़ी हुकूमत के ऑनलाइन पोर्टल पर दरख्वास्त दाखिल करना होगा। वाज़ेह है कि अक़लियतों और शुमाल मशरिक़ी रियासतों की जानिब से CAA नफाज के ख़िलाफ़ एहतजाज के बावजूद मरकज़ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। शहरियत तरमीमी कानून एक्ट दिसंबर 2019 में मंजूर किया गया था। इसे सदर जमहूरिया की मंजूरी भी मिल गई थी। ताहम ये एक्ट नाफिज नहीं हुआ था क्योंकि मुकम्मल ज़ाब्त नहीं किए गए थे। आज मरकज़ी हुकूमत ने एक ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन इस सिलसिले में जारी कर दिया है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने रमज़ान के मुक़द्दस महीने के आगाज़ पर मुसलमानों को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने अपने पैगाम में कहा है कि इस मुक़द्दस महीने में कुरान पाक का नुज़ूल हुआ है और मुसलमान इस महीने में रोज़ा रखते हैं। साथ ही नमाज की पाबंदी की जाती है और ज़कात फ़ित्रे के नाम पर गरीबों को बड़े पैमाने पर सदका देते हैं। उन्होंने कहा कि रमज़ान का महीना मिसाली ज़िंदगी की तहरीक देता है। उन्होंने याद दिलाया है कि रमज़ान मुबारक का त्यौहार तमाम बनी नौ इंसान को इंसानी खिदमत का पैगाम देता है। चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि तेलंगाना ने सेकुलरिज्म और मजहबी हम आहंगी को बरकरार रखने में मुल्क के लिए एक मिसाल कायम की है और रियासती हुकूमत मुस्लिम अक़लियतों की बेहतरी के लिए ख़ास नीयत से काम कर रही है। इसी के साथ नाज़रीन खबरनामा यहीं इख्तिताम पज़ीर होता है। हमें सारी टीम के साथ इजाज़त दीजिए और हाँ, MA करंट न्यूज़ को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें।